और आप रहमतुल्लाह अलैह ने 1194 हिजरी में वफ़ात पाई और टोटल आपकी जो उम्र है वो 62 साल है। मैं बिल्कुल दरबार के करीब पहुंच चुका हूं और ये करीब ही है दरबार। आपको महमूद सिरानी रहमतुल्लाह अलैह के दरबार के बारे में बताएंगे भी और दिखाएंगे भी। नाज़रीन, एक वक्त ये भी था यहाँ से वज़ू लोग किया करते थे, लेकिन अब इस वक्त खुश्क हुआ पड़ा है, लेकिन कोई ना कोई वजह होगी। यहाँ से जो है ना लोग जब वहाँ गेट से आते तो यहाँ आकर पहले वज़ू करते फिर आके जाते थे। ये कुछ चंद अशार लिखे हुए हैं, लेकिन ये फ़ारसी में है और जो फ़ारसी के माहिर हज़रात हैं वो इसको पढ़ सकेंगे। सिर्फ मस्जिद है, आज जुम्मा का बहुत बरकत दिन भी है और हमने अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ जुम्मा नमाज भी अदा किया है। और इस तरफ जो है ना वो इसमें आपका जो मज़ार पुर अनवार है वो इसी में है। और इस तरफ ये वज़ू खाना है और इस तरफ जो है वो लोग यहाँ रिहाइश भी कर सकते हैं, यानी जो मुसाफिर आते हैं यहाँ पर क़याम कर सकते हैं। लेकिन ये सामने ये दरबार शरीफ इसके अंदर मौजूद है। यहाँ आपका जो मज़ार पुनरवार है, यहाँ पर एक बुज़ुर्ग मुताला भी कर रहे हैं, कुरान शरीफ पढ़ रहे होंगे गालबन, और यहाँ बच्चों को तालीम भी दी जाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अभी आपको मैंने दरबार शरीफ दिखाई है जो कि मशहूर है महमूद सिरानी रहमतुल्लाह अलैह। नाज़रीन, ये खनगाह शरीफ उस वक्त तो कस्बा ही था, लेकिन अब जो है ये शहर बन चुका है। और नाज़रीन, बात की जाए महमूद सिरानी रहमतुल्लाह अलैह की, तो आपकी विलादत बासआदत उकाड़ा में कस्बा गोगीरा में हुई और इसका जो सन लिखा गया है वो 1135 हिजरी और दूसरा कौल है कि 1137 हिजरी। नाज़रीन, आपका नाम अब मोहम्मद अब्दुल्ला रखा गया और उसके बाद चूँकि आपने काफ़ी सारा सफ़र किया और आपको मुख्तलिफ़ अलकाब से लोगों ने पुकारा, जिसमें से महमूद सिरानी, महकमदीन और उसके अलावा साहिब सईर और सिरानी बादशाह, ये आपके अलकाब हैं। लेकिन आपका जो असल नाम है वो मोहम्मद अब्दुल्ला है। आपका घराना दीनदार था और आपने इब्तदाई जो तालीम है वो लाहौर से हासिल की। उसके बाद आपने काफ़ी मकामात का सफ़र किया, मुल्तान का भी सफ़र किया, दिल्ली का भी सफ़र किया और यहाँ तक कि आप रहमतुल्लाह अलैह ने पैदल वो हज किया। और चूँकि उस वक्त अंग्रेज़ का जो है ना वो दौर था और आप रहमतुल्लाह अलैह ने वो काफ़ी दीन में दिलचस्पी रखी, आप तहज्जुद गुज़ार भी थे। चूँकि आपका घराना भी दीनदार था और आपको भी शौक़ था कि वो इस्लाम की सरबुलंदी के लिए वो काम करें, कि आप तहज्जुद गुज़ार भी थे, बाकायदा आप तहज्जुद पढ़ते थे, तहज्जुद नहीं छोड़ते थे। और यही अल्लाह वालों की जो है ना वो निशानी होती है कि दिन में रोज़ा रखते हैं और रात में क़याम करते हैं, यही अल्लाह वाले जो है ना होते हैं। और आप ने चिल्ला भी काटा था एक मज़ार पर, 40 दिन चिल्ला काटा और रात में इबादत करते हैं और दिन में जो है ना वो रोज़ा रखते हैं। और एक दफ़ा ऐसा हुआ कि आपका जो है ना शौक़ हुआ कि बेर का जो है ना वो फल वो खाएं, तो आपको वहाँ पर एक बुज़ुर्ग ने वो बेरी का फल दिया और आपने वो खाया। और नाज़रीन, थोड़ा सा आपको ये भी बता दूं कि आप रहमतुल्लाह अलैह ने दीन के बारे में जो काम किया है
وہ بہت کام کیا، چونکہ اس وقت دین کا کام کرنا بہت مشکل تھا، چونکہ انگریز حکومت اس کے خلاف تھی، چونکہ اکثر انگریز دیکھنے میں یہی آتا ہے کہ وہ عیسائی ہوتے ہیں اور عیسائی لوگ مسلمانوں کے دشمن ہیں، اور شروع سے ہی آ رہا ہے کہ غیر مسلم مسلمانوں کے دشمن ہی رہے ہیں اور اسلام کے بھی دشمن رہے ہیں، آپ تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں۔ اور ناظرین، انہوں نے یہاں خانقاہ شریف میں جب ڈیرہ لگایا تو یہاں پر دین کی تعلیم بھی دیتے تھے اور لوگ یہاں سے آپ کی روحانی بھی فیض حاصل کرتے تھے، اور یہاں سے سیکھنے لوگ آتے تھے، اور آپ کے بہت سارے شاگرد بھی ہیں، آپ فقہ کا بھی بہت سارا علم رکھتے تھے، اور آپ ماشاءاللہ اللہ کے کامل ولیوں میں آپ کا شمار ہوتا ہے۔ یہاں آپ نے بہت زیادہ محنت کی، آپ نے 62 سال جو ہے نا وہ زندگی گزاری، آپ نے قُلْ سِیرُوا فِی الْأَرْضِ، یہ اس قرآن کی یہ جو آیت ہے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ جس کا مفہوم یہی بنتا ہے کہ میری زمین کی سیر کرو، پھر آگے اللہ نے فرمایا ہے کہ آپ نظارے کریں گے تو آپ کو میری قدرت کا، میری طاقت کا علم ہوگا کہ میں نے کیسے کیسے جو ہے نا وہ چیزیں تخلیق کی ہیں، پیدا کی ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ کی پھر ہم بڑائی زیادہ سے زیادہ بیان کریں گے۔ اسی لیے آپ نے پھر اس آیات کے پیش نظر دنیا کا کافی سارا جو ہے نا وہ سفر کیا اور مختلف شہروں میں گئے، اور جہاں جہاں بھی آپ گئے دین اسلام کا آپ کام کرتے رہے۔ آخر کار یہاں اس قصبہ میں پہنچے جو آپ شہر ہے خانقاہ شریف، سما سٹا سے 4 کلومیٹر کی دوری پر، جو کہ مشہور جنکشن بھی کہلایا جاتا ہے تاریخ میں۔ انگریز حکومت کے دور میں یہاں ٹرینیں بھی رکتی تھیں، لیکن اب چونکہ وہ والا زمانہ نہیں رہا تو وہاں بہت کم ٹرینیں رکتی ہیں، لیکن 4 کلومیٹر کی مسافت پر، اور ادھر سے بہاولپور جو ہے نا، یہاں اس کا ضلع اس کا بہاولپور ہے، اور بہاولپور سے یہاں سے تقریباً 10 سے 12 کلومیٹر کا جو ہے وہ فاصلہ ہے۔ اور آپ رحمۃ اللہ علیہ نے 1194 ہجری میں وفات پائی، اور ٹوٹل آپ کی جو عمر ہے وہ 62 سال ہے، اور آپ نے ہمیشہ دین کی خدمت کی ہے اور لوگوں کی اصلاح کی ہے۔ یہی ہمارا کام ہے کہ ہم بھی لوگوں کی اصلاح کریں، اپنی اصلاح کریں، اور دین اسلام کے لیے کچھ نہ کچھ کر کے جائیں۔ جو بھی دین اسلام کے لیے کچھ نہ کچھ کر کے گیا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں یہی رونقیں ہیں، اور انشاءاللہ قیامت تک جاری و ساری رہیں گی۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ والوں کے پاس لوگ فیض حاصل کرنے کے لیے آتے ہیں۔ جہاں اللہ والے ہوتے ہیں وہ اللہ کی وہاں برکتیں ہوتی ہیں، وہاں اللہ کے نظارے بھی کچھ اور ہوتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ دکھاتا ہے، وہاں رونقیں ہوتی ہیں، قرآن پڑھا جا رہا ہوتا ہے، وہاں بہت سارے نوافل کا بھی اہتمام کیا جا رہا ہوتا ہے۔ یہ اللہ والوں کو برکتیں ہیں۔ یہ آج کی تھی ہماری ویڈیو، امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اللہ حافظ۔